बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका अपना होस्ट उकाड़ा से अज़हर शेख। आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम तक। आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे मुहर्रम उल हराम के बाबरकत फजीलत वाले मुक़द्दस महीने की और इन अयाम की, और इन अयाम में क्या करना चाहिए, किस तरह से हमें गुफ्तगू करनी चाहिए तमाम मसालक को, तमाम मकातब फ़िक्र को इस महीने की बरकतें समेटने के लिए, और इसके साथ साथ जो इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत है उसका फ़लसफ़ा क्या है, उस हवाले से भी बात करनी चाहिए। तो आज हम इस प्रोग्राम में मुकम्मल तौर पर तमाम उलमाए इकराम से बात करेंगे, पीस कमेटी के ओहदेदारान से बात करेंगे, और इसके साथ साथ अहले तशरीह रहनुमाओं से भी बात करेंगे कि इन मुक़द्दस अयाम के हवाले से जो इबादत हैं उनका क्या दर्जा है, रोज़े की क्या फजीलत है, और कब्रिस्तानों में कबूर पर जाने की क्या अहमियत है, क्या फजीलत है, और यौम अज़ा जो है उसका क्या मकासद है। तो मेरे साथ यहाँ पर उकाड़ा के जो अहले तशरीह के रहनुमा हैं, सरपरस्त हैं, सैयद कौसर रिजवी साहब, इनसे बात करते हैं। शाह जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। शाह जी, मुहर्रम उल हराम का अल्हम्दुलिल्लाह महीना शुरू हो चुका है, तो ये बाबरकत महीना है, फजीलत वाला महीना है। तो इस हवाले से बताइएगा कि तमाम मसालक को इन अयाम में क्या किरदार अदा करना चाहिए। बहुत शुक्रिया जनाब शेख साहब। मैं आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये आने वाला मुहर्रम का महीना एक हुर्मत का महीना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहर्रम, सफ़र और ज़िलहज इनको हुर्मत का महीना कहा है। उससे पहले जिस रजब, शाबान और रमज़ान रहमत के बरकत के महीने थे, ये हुर्मत के महीने हैं। आखिरी बात, इस महीने में ख़ानदान अहले बैत ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस पैगाम को जो आपने दिया उसको तक़वीयत दी गई। अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने अज़ाइम के साथ करबला मौला में शहादत ना देते और यज़ीदियत को मौका मिल जाता कि हमारे इस्लाम के पैगाम को मस्ख़ करते, करबला में शहादत पेश करके एक ऐसा बाब रकम कर दिया जिसमें हक़ और सच का फैसला हो गया। ता क़यामत यज़ीदियत पे लानत हो गई और करबला वाले जिंदाबाद हो गए। बज़ाहिर तो देखने में ये था कि करबला में अहले बैत को ख़त्म कर दिया गया, लेकिन ये इन्ना अतवैना कल कौसर की जो सबक था, नायत थी, जिसमें कहा गया था कि दुश्मन अबतर होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल का चर्चा है और यज़ीदियत पे लानत है। कोई भी अपने आप के साथ यज़ीद लिखने के लिए तैयार ही नहीं। अब दूसरी बात ये मैं ये कह देता हूँ, क्योंकि आपने मुझे कहा कि मैं अहले तशरीह की नुमाइंदगी के लिए यहाँ पर हाज़िर होता हूँ, तो इसके दो हिस्से हैं। एक हिस्सा वो है जिसमें हम जिम्मेदारान जिनके पास अज़ादारी के इंतजाम कर दें, लाजमी बात है, उसको जो ही ज़िलहज का महीना शुरू होता है उसके बाद मुहर्रम में आना होता है, हमारी तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं। आप इमाम बरदर तशरीफ़ लाएँ, आप देख रहे हैं तमाम तर तैयारियाँ हो रही हैं, उलमा इकराम का इंतखाब हो चुका है। यकीनी तौर पर हमने वो पैगाम देना है जो तमाम आलम इस्लाम के लिए है। ये कोई शीयत के लिए करबला नहीं है, ये आलम इस्लाम के लिए करबला है, इंसानियत के लिए करबला है। करबला का पैगाम इंसानियत का पैगाम है। इमाम हुसैन साहब ने कहीं भी किसी एक मसलक के लिए प्रमोशन का काम नहीं किया, और यही हमारी तमाम का जिम्मेदारी है। दूसरे ये जिम्मेदारी के, क्योंकि आपको पता है कि आज़ादारी के जुलूसों ने रोडों पे आना है, सड़कों पे आना है, पब्लिक के पास आना है, तो उसके लिए जिम्मेदारी हुकूमती बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। मैं इस सिलसिले में आपसे एक अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मैं जिस डिस्ट्रिक्ट में मौजूद हूँ, इसकी इंतज़ामिया ने ज़िलहज के हवाले से, ईद उल अज़हा के हवाले से जो मीटिंग्स की, उसमें मुहर्रम की भी प्रायोरिटीज़ रखें। हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब, हमारे DPO साहिबान ने जुलूस के रूट्स को विज़िट कर चुके हैं। उनकी टीम में ADCG साहब ने भी इंडिविजुअली दौरा किया, उनके साथ उनकी पूरी टीम, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन, टेलीफोन, हेल्थ, वापदा तमाम थे। इस असिस्टेंट कमिश्नर साहब ने अपनी तहसील के लेवल पर जो तैयारी कर सकते थे वो मरकज़ी इमाम वगैरह तशरीफ़ लाए, उन्होंने तमाम रूट का विज़िट किया। अच्छा शाह जी, ये बताइएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह डिस्ट्रिक्ट उकाड़ा की पीस कमेटी अल्हम्दुलिल्लाह रीजन की बेहतरीन पीस कमेटी है। अल्हम्दुलिल्लाह डिस्ट्रिक्ट उकाड़ा में हमेशा इस कमेटी की बदौलत तमाम मसालक में अमन रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि मसालक मुहर्रम उल हराम के हवाले से भी एक ही पेज पे हैं? और इसी में मैं मेंशन करता चलूँ कि ये बताइएगा कि यौम अज़ा जो हैं, जिस तरह से मातम किया जाता है, तो इस हवाले से थोड़ी सी रोशनी डालिएगा जी। पीस कमेटी के हवाले से मैं फ़ख्री तौर पर कह सकता हूँ कि तमाम मसालिक एक हैं। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दे सकता हूँ। कल और परसों 2 दिन हमारी डिवीज़न में साहिवाल मीटिंग होती रही हैं।
यहाँ से हम एक गाड़ी में जाते हैं, उसी एक ही गाड़ी में शिया भी सवार थे, बरेलवी भी सवार थे, देवबंद भी सवार थे, हर मसले का साथ साथ था, क्योंकि एक गाड़ी में 5 लोग बैठ सकते थे, 5 लोग तमाम मसाले के मिलकर गए। इससे ज़्यादा मैं आपको कोई मिसाल नहीं दे सकता। तो यकीनी तौर पर हम एक पेज पर हैं, क्योंकि हमने फैसला किया हुआ है अपना मजहब मसलक को छोड़ो ना, किसी को छेड़ो ना, और हम इस पर बिल्कुल सख्ती से पाबंद हैं। इसी तरह दूसरे साथियों भी हमें यकीन दहानी दिलवा रहे हैं कि उन्होंने तमाम जितने मुकर्ररीन को जो कबला मोहल्ला के हिसाब से कोई कॉन्फ्रेंसिस कर रहा है, कोई जलसा कर रहा है, कोई मजलिस कर रहा है, तमाम ने एक दूसरे की यकीन दहानी कराई कि कभी भी हम ऐसा स्पीकर को इजाज़त ही नहीं देंगे कि कोई ऐसी इशारे के ना ऐसे भी कोई बात करे। ये अहले बैत का जिक्र इतना बुलंद है, आप उसका जिक्र करें। दूसरा सवाल आपने कहा कि ये करबला के हवाले से, मातमदारी के हवाले से, एक्चुअली ये है कि मातमदारी एक तरीक़ाकार है एहतजाज को रिकॉर्ड करने का। अब आपने भी ये देखा होगा कि बजट आया है तो मुख्तलिफ तंजीमें मातम की शक्ल में हाय करती में नज़र आती है कि ये हमारा महंगाई हो गई, ये हो गए, वो किसी भी एहतजाज को रिकॉर्ड कराने का। और हमारा एहतजाज करबला में शहदा के लिए नहीं है, वाक़या करबला के बाद जो हुआ हमारे अहले बैत के साथ, ख़वातीन को, बच्चियों को, ख़ानदान रसालत को गलियों गलियों में कैद करके ऊँटों में, कचावों में, कहाँ पर इराक़ और कहाँ करबल शाम, वहाँ तक ले जाया गया। वो जो जुल्म हुआ उसके खिलाफ हमारा एहतजाज है। और अगर हम इस एहतजाज ना करते तो जिस तरह बहुत सी चीज़ें दब गई। हमें तारीख़ में बहुत सारे हक़ाइक़ ऐसे हैं जो ऐसे किताबों में दब गए हैं, तो इसको पता ही नहीं चले। अगर ये एहतजाज रिकॉर्ड ना करवाया जाता है, इस पर आवाज़ ना बुलंद की जाती है, ये भी दब जाते हैं। तो इसके लिए बेहतरीन तरीका ये है कि हम इस चीज़ को, उस पैगाम को, हक़ और सच की जो तक़सीम हुई है उसको बयान ना करते रहेंगे, तो ये हमारी ये सब तो मैं समझता हूँ कि कुफ्र इसमें ही छा जाएगा। जैसा कि मारूफ रहनुमा रहनुमा सैयद कौसफ रिजवी का यही कहना था कि उगाड़ा की पीस कमेटी अल्हम्दुलिल्लाह एक पेज पर है, हमारे शाना बशाना काम कर रही है, और सब यही कहते हैं कि अपने मसले को छोड़े ना और किसी के मसले को छेड़ा ना जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह यकम मुहर्रम से अशूरा मुहर्रम तक और इससे आने वाले बाकी भी जो अयाम हैं इसी तरह से प्यार, मोहब्बत, इत्तेहाद, यगानगत के साथ गुजरेंगे, और जो इनकी रसूमात हैं, जो आबादात हैं, वो आसान तरीक़े से मुकम्मल होंगी। इसके साथ साथ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और तमाम महकमे भी ऑन बोर्ड हैं, पाइपलाइन में हैं, और तमाम तर सहूलियत इनको फ्राहम भी की जा रही हैं। इस हवाले से मज़ीद भी रहनुमाओं से जानते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। शाह जी, ये बताइएगा, जिस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इस्लामी जो साल है उसका बाकायदा तौर पर आगाज़ हो चुका है, तो आप बताइएगा कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के फ़लसफ़ा शहादत के हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। जैसा कि मुहर्रमुल हराम की आमद है और इस मुक़द्दस महीने के एहतराम में तमाम मुसलमानों का ये फ़र्ज़ बनता है इसको अक़ीदत व एहतराम से मनाया जाए, क्योंकि इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये महीना याद ताज़ा करता है। और इसमें मार्का करबला जो 61 हिजरी में हुआ वो हक़ व बातिल की जंग थी, और हक़ व बातिल पर चलने वाले आज ये फ़ैसला करेंगे मुहर्रमुल हराम में कि कौन हक़ का साथ देता है, कौन बातिल का साथ देता है। और यकीनन अहले हक़ हमेशा हुसैन अलैहिस्सलाम का रास्ता अपनाएंगे और अहले बातिल हमेशा यजीद का रास्ता अपनाएंगे। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात वो ज़ात बाबरकत है कि जिसके बारे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, कि हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। यकीनन हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात ये तरबियत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असर है। जो ज़माने को हुसैन मिला बसूरत हुसैन, वो तरबियत रसूल खुदा का असर है, वो शीर बतूल का असर है, वो अली मुर्तज़ा की तरबियत का असर है कि हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात ज़माने को मिली और
اہل حق کو ملی۔ اس کے لیے میں چند اشعار آپ کو پیش کرتا ہوں کہ اگرچہ رن میں سر اپنا کٹا گئے ہیں حسین، مگر یزید کی گردن جھکا گئے ہیں حسین۔ ازل کا تخت کہ تاج ابد بھی ان کا ہے، اگلے پچھلے زمانوں پہ چھا گئے ہیں حسین۔ ملا سکے گا نہ کوئی اب حق و باطل کو، کہ درمیان میں رستہ بنا گئے ہیں حسین۔ نقوی صاحب، جس طرح سے دیکھا گیا ہے کہ دیگر مسالک بھی ہیں، لیکن الحمدللہ اکاڑا کے تمام مسالک ان ایام میں بھی اہل تشیع رہنماؤں کے ساتھ ہوتے ہیں اور بالکل شانہ بشانہ چلتے ہیں۔ ایک تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ آپ کیا محسوس کرتے ہیں، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ ایام عزا کیا ہے اور گریہ زاری اور ماتم جو کیا جاتا ہے اس حوالے سے بھی بتائیے گا۔ جی بالکل، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ گزارش کروں کہ مولا حسین علیہ السلام کی ذات وہ ذات ہے، وہ ہستی ہے کہ جو کسی ایک مسلک سے منسلک نہیں ہے۔ امام حسین علیہ السلام کی ہستی انسانیت سے منسلک ہے۔ حسین کسی ایک فرقے کے نہیں ہیں، حسین ہر انسان کے ہیں۔ یوں کہیے کہ جو انسان ہے حسین اس کے ہیں، کیونکہ حسین علیہ السلام نے بتایا کہ انسان کیا ہے۔ حقیقی انسانیت کی روشنائی جو ہے وہ حسین علیہ السلام نے کی، اور یقیناً اہل تشیع کے ساتھ ساتھ باقی جتنے مسالک ہیں وہ شانہ بشانہ ان کے ساتھ ساتھ سبیلوں میں، ایام عزا کے جلوسوں میں، اس کے بعد سکورٹی میں، یہاں تک کہ جو ادارے ہیں وہ بھی اس ثواب کو کماتے ہیں۔ ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں پروگرام عوام تک کے لیے محرم الحرام کے مقدس بابرکت اور فضیلت والے مہینے کی۔ میرے ساتھ یہاں پر اکاڑا کی معتبر انتہائی ممتاز شخصیت، مذہبی شخصیت قاری سعید احمد عثمانی موجود ہیں، جو کہ پیس کمیٹی اکاڑا کا سینئر رکن بھی ہے۔ قاری صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قاری صاحب، اب یہ بتائیے گا کہ الحمدللہ مسلمانوں کا اسلامی جو سال ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے، محرم الحرام کی فضیلت کے حوالے سے بتائیے گا اور تمام مسالک کے کردار کے حوالے سے بتائیے گا کہ ان کو کیا کرنا چاہیے اس ماہ مقدس میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شہادت ہے مقصود و مطلوب و مومن، شہادت ہے مقصود و مطلوب و مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے محرم الحرام کے حوالے سے یہ پروگرام ترتیب دیا اور مذہبی شخصیات کا آپ نے بھرپور میسج عوام تک پہنچانے میں کردار ادا کیا۔ محرم الحرام 1447 ہجری کا آغاز ہو چکا ہے۔ اسلامی سال کا اختتام اور اسلامی سال کا آغاز یہ قربانیوں سے ہے۔ اسلامی سال کا اختتام ذی الحج کے مہینے پر ہوتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی قربانی، پھر 18 ذی الحج حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت، وہ بھی ایک قربانی ہے۔ اختتام ہو رہا ہے قربانی کے ساتھ اور آغاز ہو رہا ہے شہادت کے ساتھ۔ یکم محرم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن ہے، اور اسی طرح 10 محرم الحرام امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اپنے خاندان کے 72 افراد کے ساتھ بہت بڑی شہادت اور قربانی کا دن ہے۔ اور یہ قربانیاں ہمیں اس بات کی طرف متوجہ کرتی ہیں کہ ہم ہمیشہ اسلام کے لیے، کلمہ کے لیے، اپنے رب کے لیے، اور وہ دین، وہ اسلام جو ہمارے محبوب آقا مدنی کریم سید کون و مکان، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، ہم اس کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کر دیں۔ اور اس حوالے سے محرم الحرام جب بھی اس کا آغاز ہوتا ہے تو ملک بھر میں انتظامیہ، علماء کرام، امن کمیٹی یہ بڑی نقل و حرکت میں آ جاتی ہے، اور اس کے لیے امن کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرنے میں پیش نظر آتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان یہ اس وقت پوری عالم اسلام کو لیڈ کر رہا ہے، واحد ایٹمی طاقت ہے جو کلمہ طیبہ کی بنیاد پر وجود میں آئی، تو اس لیے امن ہم سب کی ضرورت ہے، تمام مکاتب فکر کی ضرورت ہے۔ محرم الحرام کے مقدس مہینے کا شروع ہوتے ہی جس طرح سے تمام مجالس اور جلوسوں کے روٹ کلیئر کر دیے جاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو روٹ ہوتے ہیں وہاں پر انجمن تاجران کا جو کردار ہے وہ بھی نہایت اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔
تو اس حوالے سے میرے ساتھ یہاں پر موجود ہیں مرکزی انجمن تاجران کے صدر شیخ ریاض انور، ان سے جانتے ہیں۔ شیخ صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ شیخ صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ الحمدللہ ہمارا اسلامی سال محرم الحرام کا آغاز ہو چکا ہے، تو جس طرح سے تمام مسالک ایک پیج پر ہوتے ہیں، تو اس طرح انجمن تاجران کا جو کردار ہے انتہائی اہمیت کا حامل ہوتا ہے، تو آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں آپ کا بہت مشکور ہوں جی۔ الحمدللہ آپ ماضی دیکھ لیں، اوکاڑا ضلع پرامن ضلع رہا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ بات ہے کہ ہمارے جتنے بھی فقہ کے لوگ ہیں ایک فیملی کی طرح ہیں، ہم بھائیوں کی طرح رہتے ہیں۔ ہم ماشاءاللہ ہمارا اتفاق بہت اچھا ہے، اور انتظامیہ بھی ہمارے ساتھ پورا تعاون کرتی ہے، اور تاجر برادری ہمیشہ ان کے روٹ پر دکانیں بند رکھتی ہے اور سبیلیں بھی لگاتی ہیں، اور بھی کوئی انتظامات ہو وہ ہم کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوتے ہیں۔ اور اللہ کی مہربانی سے اللہ کے گھر پوری امید ہے کہ یہ سال بھی بڑا پرامن رہے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ریاض انور صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے یہ بابرکت مہینہ ہے، نیکیاں سمیٹنے کا مہینہ ہے، شہادت امام حسین کا بھی اسی مہینے میں ہی سارا ذکر آتا ہے، تو اس حوالے سے آپ یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح سے تمام مسالک پیس کمیٹی یہ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، تمام مسالک ایک دوسرے کا احترام کرتے ہیں، تو کیا اس طرح تاجر تنظیمیں وہ بھی آن بورڈ ہیں انتظامیہ کے ساتھ اور تمام مسالک کے ساتھ، اور اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی بالکل الحمدللہ امن کمیٹی کا میں ممبر بھی ہوں، اور تمام فقہ کے لوگ اکٹھے ہیں، اور میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ ان میں آپس میں بہت اتفاق ہے اور پرامن شہر ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ انجمن تاجران ان کے ساتھ جانا بجانا کھڑی ہوتی ہے، اور ان کے ساتھ ہمیشہ کی طرح اس دفعہ بھی الحمدللہ ہم ان کے ساتھ ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے حسینیت کا مہینہ ہے، الحمدللہ ہم ان کے ساتھ ہیں۔ اللہ پاک ہم کو سلامت رکھے، ہمارے ملک کو سلامت رکھے، ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں جی۔ میرے ساتھ یہاں پر اور بھی تاجر موجود ہیں۔ عمران صاحب آپ بتائیے گا کہ جس طرح سے تمام جو مرکزی روٹ ہیں محرم الحرام کے وہ اوکاڑا کی اندرون مارکیٹس میں ہیں، تو اس حوالے سے سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے انتظامیہ تو اپنے طور پہ انتظامات کرتی ہے، تو جو تاجر تنظیمیں ہیں ان کا کیا رول ہے اور آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ادھر بھائی سب سے پہلے تو میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں موقع دیا ہے۔ میں بطور سینئر نائب صدر انجمن تاجران ضلع اوکاڑا آپ کو یہ بریف کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ تاجروں نے اور انجمن تاجران نے انتظامیہ کے ساتھ مل کر جو بھی بازاروں کے روٹ ہیں ان کا باقاعدہ وزٹ بھی کرایا، اور اب بھی آپ نے موجودہ دیکھا ہوگا کہ ہم روزمرہ کی بنیاد پر انتظامیہ کے ساتھ امام بارگاہ کا بھی وزٹ کیا، وہاں سے متعلقہ جہاں جہاں سے ان کا روٹ گزرتا ہے وہاں پورے بازاروں کا وزٹ کروایا، اور الحمدللہ جب بھی ان کا جلوس آتا ہے تو ہم ہمارے بازار مارکیٹیں بند کرتے ہیں۔ اب 5 محرم کو بھی ان کا جلوس جو ہوگا وہ سی بلاک والا سارا ایریا جو ہے وہ بند ہوتا ہے، اور کاروباری تاجر حضرات پورا تعاون کرتے ہیں اپنے اہل تشیع کے ساتھ بھی اور انتظامیہ کے ساتھ بھی۔ اور میں اپریشیٹ کرنا چاہوں گا ڈی پی او اوکاڑا اپنا راشد ہدایت صاحب کو کہ ماشاءاللہ سیکورٹی کے بہت اچھے انتظامات کر رہے ہیں، اور ڈی سی او صاحب بھی بہت اچھا وزٹ کیا ہے اور انتظامات کیے ہیں، اور انشاءاللہ 10 محرم کو بھی انجمن تاجران اسی طرح انتظامیہ کے ساتھ اور اہل تشیع برادری کے ساتھ بھرپور شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ میرے ساتھ یہاں پر معروف عالم دین مذہبی شخصیت پیس کمیٹی اوکاڑا کے سینئر رکن قاری محمد اقبال چشتی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ قاری صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قاری صاحب اس بابرکت مہینے کی فضیلت کے حوالے سے آپ بیان کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ فلسفہ شہادت امام حسین اور مسالک کے کردار کے حوالے سے بتائیے گا، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ الحمدللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون۔ الحمدللہ مسلک حق جماعت اہل سنت یہ مرکزی مسجد ہے، یا رسول اللہ کہنے والوں کی مرکزی مسجد ہے۔ الحمدللہ اس مہینے کے فضائل اور اس مہینے کی عظمت کو اجاگر کرنا ہے۔ یہ مہینہ بڑی عظمت والا ہے، یہ مہینہ قربانیوں کا مہینہ ہے، شہادتوں کا مہینہ ہے۔ اس کا نام محرم الحرام جو ہے یہ حرمت سے ہے، بڑی حرمت والا مہینہ ہے، بڑی شان والا مہینہ ہے۔ اور اس مہینے کے اندر جو 10ویں تاریخ ہے وہ شہزادہ گلگن قبا راکب دوش مصطفیٰ
नूर निगाह मुर्तज़ा, लख्त जिगर फ़ातिमतुज़ ज़हरा, इमाम हुसैन अली मकाम अलैहिस्सलाम जो है वो आपकी शहादत और आपकी रफ़क़ा की शहादत। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी इसी मस्जिद में हमने अरसा 50 साल से मैं यहाँ खिदमत में मामूर हूँ। अरसा 50 साल से हमने इत्तेहाद बैनुल मज़ाहिब, इत्तेहाद बैनुल मसालिक, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन, इसी पे हमने अमली तौर पर प्रैक्टिकल हमने इसका मुजाहरा किया है और हमेशा हमने लोगों को दावत दी है, इत्तेहाद की दावत दी है, अख़ुव्वत की तरफ, जगानगत, मोहब्बत, प्यार कि मुसलमान एक हो जाए और वातसिमू बिहब्लिल्लाह जमीया कि सब मुसलमानों एक हो जाओ। अगर आज हम इकट्ठे हो जाते तो हमारा हाल ये ना होता। हम कामयाबी की तरफ गामजन तब होते कि जब हमारे अंदर इत्तेहाद पैदा हो जाए। अल्लाह करे हमारी जमातों के दरमियान इत्तेफाक पैदा हो, इत्तेहाद पैदा हो। और इमाम अली मकाम जो थे वो आप मेरे आका इमाम अल-अंबिया के नवासे भी हैं और ज़ूर फरमाया ये मेरी बेटी के बेटे हैं, मेरे बेटे हैं। हुसैन अली मकाम का बहुत बड़ा मकाम है, इनसे शहादत जहरी का ज़हूर हुआ है। और इसलिए कुरान ने कहा वला तक़ूलू, तुम्हारे कौल पर, तुम्हारी ज़ुबान पर, तुम्हारी लिसान पर पाबंदी है कि शहीद के मुर्दा कहने पर पाबंदी है, शहीद के मुर्दा समझने पर पाबंदी है, शहीद के मुर्दा गुमान करने पर पाबंदी है, फ़िक्र पर पाबंदी है, सोच पर पाबंदी है, तख़य्युलात पर, तसव्वुरात पर, एहसासात पर, शऊर पर, फ़िक्र पर, कौल पर, लिसान पर पाबंदी है कि जागते हुए शहीद को मुर्दा ना कहो और जब सो जाओ तो हालत नौम के अंदर भी शहीद को मुर्दा गुमान तक ना करो। और हमने इमाम अली मकाम को ज़िंदा माना है, तमाम शुहदा को ज़िंदा माना है और जिंदों का जिक्र जो है वो जिंदों की तरह किया जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा हर साल से हम मुहर्रमुल हराम के अंदर हमारी ये जितनी हमारी जमातें हैं, हमारे जनाब ये अंजुमन सारी जो मेम्बरान पीस कमेटी की मेम्बरान है, ये सब के सब हमारे साथ हैं और हमारा आपस में एक बड़ा बहमी ताल्लुक़ है। और ये मरकज़ी जामे गौसिया जो है यहाँ से मोहब्बत की आवाज़ उठती है, यहाँ से प्यार की सदा उठती है, यहाँ से हुसैन अली मकाम का जिक्र होता है, तमाम शुहदा के अय्याम मनाए जाते हैं, यौम अबू बकर मनाया जाता है, यौम उमर, यौम उस्मान, यौम अली, यौम हसन मुज्तबा, हम तमाम अय्याम के मनाने वाले हैं। और बिलखुसूस नवास रसूल से इतनी अकीदत है, इतनी मोहब्बत है कि मुझे याद पड़ता है एक मरतबा क़िबला सूफ़ी साहब अलैहि रहमा मौजूद थे, जुमा का दिन था और जुमा के दिन यौम आशूर था और मेरी तकरीर हो रही थी। बाहर जो लोग मातम के लिए खड़े हुए थे वो हज़रात खामोश हो गए। ये है मोहब्बत की निशानी, ये अख़ुव्वत की निशानी कि वो लोग मातम को छोड़कर जिक्र सुनने अंदर आ गए। मेरे साथ यहाँ पर जामिया अशरफिया के मोहतरम कारी अब्दुल कदीर मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कारी साहब जैसे कि हमें मुसलमानों को बाखूबी इल्म है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इस्लामी साल उसका बाकायदा आगाज़ हो चुका है। इस महीने की फजीलत के हवाले से बताइएगा कि तमाम मसालक को इस हवाले से, इस महीने की फजीलत के हवाले से क्या करना चाहिए और इस माह मुक़द्दस में क्या आप मैसेज देना चाह रहे हैं? देखो मोहतरम, पहले तो आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए हमारे इदारा में। तो मुहर्रम हराम इस्लाम की तारीख़ के हवाले से एक बहुत ही मुहतरम महीना समझा जाता है और ये इस्लामी साल का ये पहला ही महीना है। और इस पहले महीने की पहली तारीख़ में हमें इस्लाम की तारीख़ में ये सबक मिलता है कि इस्लाम ये कुर्बानियों के साथ ये आया है। और यकम मुहर्रम हराम को खलीफा दोम सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत का दिन है। और फिर 10 मुहर्रम हराम सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिन्होंने अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर दिए इस बिना पे कि हक़ पे डटा रहना है लेकिन बातिल के आगे नहीं झुकना। फ़ज़ाइल के अतबार से अगर देखा जाए तो फजीलत भी मुहर्रम हराम की बहुत ही ज़्यादा है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुहर्रम में आम दिनों के हवाले से इबादत का ज़्यादा एहतमाम भी फरमाया है। और फिर मुहर्रम हराम की 9 मुहर्रम हराम को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोज़े की तनकीन की है कि 9 मुहर्रम हराम को हो या 10 या 11 मुहर्रम हराम को रोज़ा रखना चाहिए। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी और हमारे दीन शरीयत से भी इसकी ये फजीलत मिलती है। फ़लसफ़ा शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से आप हमारे प्रोग्राम के थ्रू क्या कहना चाहते हैं?
बस यही मैं कहना चाहता हूँ मुख्तसरन ये है कि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपना सर तन से जुदा करवा दिया। बज़ाहिर यूँ महसूस हुआ है कि उन्होंने सर तन से जुदा करवाया, लेकिन हकीकत ये है कि उन्होंने इस्लाम का सर बुलंद किया है। अच्छा ये बताइएगा कि अय्याम अज़ा के हवाले से, इसकी अहमियत के हवाले से आप हमारे देखने वालों को क्या मैसेज देना चाहते हैं? असल में कुछ चूँकि इस्लाम के अंदर हमारे मैं इस बात के ऊपर ज़्यादा बात नहीं करना चाहता कि अज़ा के हवाले से या जो भी है, ये दूसरे मसाइल के वाले ज़्यादा ही समझते हैं। बारह हमें ये ज़रूर कहना चाहिए, करना चाहिए कि उलमाए कराम को भी, अवामुन्नास को भी तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए और एक दूसरे के मसाइल के जो मखसूस अय्याम हैं उनका एहतराम हमें करना चाहिए। बारह ये हर किसी की एक अपनी ही एक तरतीब है, बाकी वो किस नहज पे कर रहे हैं वो बखूबी वही जानते हैं। बारह हमें उनका एहतराम करना चाहिए, मुक़द्दस अय्याम, उनको हमारा एहतराम करना चाहिए। हमारी शरीयत भी ये कहती है और हमारा ये मुल्क पाकिस्तान भी इस बात की ही तंकीन करता है कि हम यकजहती के साथ इस मुल्क में अमन के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारें। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अवाम तक। आज हम बात कर रहे हैं मुहर्रम हराम के मुक़द्दस बाबरकत महीने के हवाले से। इस महीने के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात भी इंतहाई अहमियत के हामिल होते हैं। मेरे साथ डिस्ट्रिक्ट पुलिस उकाड़ा के कप्तान DPO राशिद हदायत मौजूद हैं, इनसे भी बात करते हैं। सर बताइएगा कि मुहर्रम हराम के हवाले से उकाड़ा की तीनों तहसीलों में आपने क्या इंतजाम किए हैं और किस तनाजुर में देख रहे हैं सारे मामला को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, रेवेन्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़िला हाजा की 3 तहसीलें हैं, पुलिस के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारी 5 सब सर्कल्स हैं, 5 सब डिवीजन्स हैं। तो तमाम के तमाम सब डिवीजन्स में हमने सिक्योरिटी के इंतजाम को अपनी शक्ल दे दी है। सिक्योरिटी प्लान फाइनलाइज कर लिया गया है। इसमें हमारे टोटल 176 जो है प्रोसेशन होंगे, 539 मजालिस होंगी, 27 ए कैटेगरी के प्रोसेशन हैं, इसी तरह 56 जो है ए कैटेगरी के मजालिस हैं। इन तमाम के हवाले से हमने जो है ऑन ग्राउंड रूट्स की सर्विलेंस भी कर ली, रूट्स के ऊपर जो शोटी बांड लेने थे वो भी ले लिए। वहाँ पे हमारे सर्च एंड कॉम्बिंग ऑपरेशन भी चल रहे हैं। वहाँ पे जो मुंतज़मीन हैं, जो लाइसेंस होल्डर्स हैं, उनके साथ हमारे SHOs ने, SDPOs ने सर्कल लेवल पे और माई सेल्फ अलॉन्ग विद DC हमने उनके साथ मीटिंग्स भी कर ली। इसमें DACs भी हो चुकी हैं, पीस कमेटी की मीटिंग्स भी हो चुकी हैं। इसमें जो ज़ाब्ता अखलाक है वो भी वज़ा किया जा चुका है। इसमें हमारे पास 3 MPO की पावर्स भी डिप्टी कमिश्नर्स के पास वापस आ चुकी हैं। इसमें ऑन ग्राउंड जो है सूरत इस तरह से है कि ज़िला हाजा की तमाम पुलिस अलॉन्ग विद 400 to 500 वॉलंटियर्स ये मिलकर सिक्योरिटी के फ़राइज़ भी सर अंजाम देंगे। हम इसमें A, B और C कैटेगरी की तखसीस किए बगैर हम कोशिश करेंगे तमाम इवेंट्स को फुल सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ से कवर करेंगे और सिक्योरिटी के जितने प्रोटोकॉल्स हैं, जितने एनेबलर्स हैं, उसमें वॉक थ्रू गेट्स हैं, मेटल डिटेक्टर्स हैं, उसमें जामी तलाशी है, उसमें हैंग ग्राउंड सिक्योरिटी है, उसमें सादा पारचात में ड्यूटी है, फ्रंट और रियर एंड पे हमारी ड्यूटी तैनात होती है। उसमें जो CCTVs की इंस्टॉलेशन के हवाले से हमारे जो फ्रेजमेंट्स भी होते हैं, कंट्रोल रूम के एस्टेब्लिशमेंट्स होती है, उसमें चेकिंग पॉइंट्स जो है एस्टेब्लिश करके जो हमने एंट्री पॉइंट्स पर सिक्योरिटी को तैनात करना होता है। इसके अलावा रूफ टॉप्स की तैनाती होती है। इसमें QRF हमारी जो एलीट की वो होती हैं। इसमें हमारे दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ हम ऑन ग्राउंड जो सर्च और कॉम्बिंग ऑपरेशन करवाते हैं, तमाम चीज़ें हमने मुकम्मल कर ली हुई हैं। हम इंशाल्लाह भरपूर कोशिश करेंगे कि हर इवेंट की सिक्योरिटी के हवाले से प्री इवेंट, ड्यूरिंग इवेंट और आफ्टर इवेंट जो हमारे सिक्योरिटी के तमाम अरेंजमेंट्स हैं वो हम पूरे करें। और जब तक मजमा जो है मुकम्मल मुनशर होकर लोग अपने घरों को नहीं चले जाते, उस वक्त तक हमारी ड्यूटी प्रोटोकॉल्स जो है वो इंटैक्ट रहेंगे। और हम इंशाल्लाह उल अज़ीज़ कोशिश करेंगे कि ज़िला हाजा में पिछले तमाम इवेंट्स की निस्बत इस साल जो है सिक्योरिटी के इंतजाम को बेहतर किया जा सके। अच्छा सर, ये बताइएगा कि तमाम मसाले जिस तरह का पीस कमेटी की आपने बात की, इसके साथ साथ ट्रेड यूनियन, हुक्का और दीगर स्टेक होल्डर, उनको आपने एक पेज पे हैं वो सारे, उनके साथ कोई मीटिंग का सिलसिला जारी है? और इसके साथ साथ मुझे ये भी बताइएगा कि मुहर्रम हराम के हवाले से कोई हसास नोयत के जो मकामात हैं उनकी तादाद कितनी है और आपने क्या प्लानिंग की है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें जो हमारे पीस कमेटी में हमारे अंजुमन ताजरान के जो ज़िला सदर हैं वो भी इसमें शामिल हैं। हमारे इसमें
جرنلسٹ بھی ہیں اور ہمارے اس میں وکلاء حضرات بھی ہیں. اس کے علاوہ روزمرہ کی پولیسنگ میں ہمارا تمام مکاتب فکر کے ان لوگوں سے، کسانوں سے، تاجروں سے، وکلاء سے، صحافی بھائیوں سے ہمارا کلوز کوآرڈینیشن رہتا ہے اور ان کے ساتھ ہم مکمل رابطے میں ہیں. اور ضلع ہازہ میں 5 فلیش پوائنٹس ہیں، 14 ٹربل پوائنٹس ہیں، سارے کے سارے فلی ریزالوڈ ہیں. چھوٹی بانڈز لے لیے ہوئے ہیں تمام جو اس میں دونوں طرف کے فریقین ہیں. اور آن گراؤنڈ جو ہے وہ تمام سرویلنس بھی جاری ہے اور آن گراؤنڈ ہم تمام سسٹر ایجنسیز سے انکارپوریٹ کر کے اس بات کی یقین دہانی کر لی ہے کہ یہاں پہ کوئی کسی قسم کا شرارتی عناصر باقی نہیں ہے. باقی ہم ان پوائنٹس پر اسپیشل ڈیوٹی اور فوکس اپنا رکھیں گے. سینئر آفیسرز وہاں پہ موجود بھی رہیں گے اور سب سے بڑھ کر ہمارے پیس کمیٹی کے جو عمائدین ہیں اور جو ان کے ریپ ہیں وہ وہاں پر ڈیورنگ دا ایونٹ خود موجود رہیں گے. اور ہم انشاءاللہ العزیز کوئی دقیقہ فروغ نہیں چھوڑیں گے. انشاءاللہ العزیز تمام سٹیپس لیں گے جس میں کہ ہم سیکیورٹی کے یقینی بنائیں گے تمام اقدامات کو. اچھا راشد بھائی، میری آخری آپ سے جو کویشچن ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح محرم الحرام یوم عاشور سے قبل عمومی طور پر پاک فوج کی کوئی بٹالین کو بھی طلب کیا جاتا ہے، کیا ڈسٹرکٹ اوکاڑہ میں تو پاک فوج کی بٹالین کو طلب کیا گیا ہے؟ اور اس کے ساتھ ساتھ موک ایکسرسائز اور فلیگ مارچ کے حوالے سے بھی بتائیے. جی فلیگ مارچ جو ہے وہ بالکل کل فلیگ مارچ بھی ہوگا. آج موک ایکسرسائز کنڈکٹ کی جا رہی ہے، اس کی آپ کوریج کریں گے. ایک کمپنی رینجرز کی، ایک کمپنی آرمی کی، اس کی ریکوزیشن ہم نے بھیجی ہوئی ہے. ان کو ہم ایز اے 4th ٹیئر آف سیکیورٹی کے طور پر یوٹیلائز کریں گے. ان کی اسٹینڈ بائی ریزروز ہوں گی مختلف علاقوں میں ہماری ریکوائرمنٹ کے مطابق. سگنل جیمنگ کے حوالے سے بھی ہم نے ہوم ڈپارٹمنٹ کو بذریعہ آئی جی آفس میں راسلہ بھیجا ہوا ہے. اس میں ہم جو پالیسی ہے گورنمنٹ آف پنجاب کی وہ فالو کریں گے. اور ہم انشاءاللہ العزیز اوکاڑہ کے شعور اور بڑے پڑھے لکھے شہریوں کو یہ اس آپ کے ذریعے میسج بھی دینا چاہیں گے کہ اس تمام ایونٹس کے حوالے سے شہریوں نے جو اپنا جو ان کا ڈیو رول بنتا ہے ایز اے رسپانسبل سٹیزن، وہ ان کو ڈیو رول ضرور پلے کرنا چاہیے. خاص طور پر اس میں ہم سوشل میڈیا کی جو سرویلنس ہے، سائبر پیٹرولنگ ہے، اس کو بھی کیری آؤٹ کریں گے ایف آئی اے اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کے. اور شہریوں سے میری یہ گزارش ہوگی کسی بھی ان اتھینٹک، کسی بھی ان ویریفائڈ اور کسی بھی فیک نیوز کو، ریومرز کو سپریڈ کرنے سے پہلے ضرور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے، ضلع انتظامیہ سے رابطہ کریں. اور اس کے علاوہ میں ایک جنرل میسیج دینا چاہوں گا کہ اپنے گھر، مکان، دکان، فیکٹری، کسی بھی اسٹیبلشمنٹ کو، زمین کو کرائے پہ، ٹھیکے پہ دینے سے پہلے ضرور پولیس میں اندراج بھی کریں، ان کا سیکیورٹی ویریفیکیشن بھی حاصل کریں اور اپنے ارد گرد کے ماحول پر نظر رکھیں. ابھی ہم نے ایک بہت بڑی مار کار آئی، ہم نے اس سے ابھی نبرد آزما ہوئے ایز اے قوم. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس میں سفر کیا اور ابھی انٹرنیشنل جو حالات ہیں وہ بھی اس بات کے متقاضی ہیں کہ ہم باصیت قوم یہ تمام چیزیں سمجھتے ہوئے اپنی صفوں میں اتحاد و اتفاق پیدا کریں اور ہم اپنے ارد گرد کے ماحول پر نظر رکھیں اور اپنے اداروں سے تعاون کریں. باصیت پولیس ہیڈ کے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ العزیز کہ جتنی میں نے چیزیں کہی ہیں آن گراؤنڈ، اس کو سیملیس طریقے سے ہم امپلیمنٹ بھی کروائیں گے اور شہریوں کے ساتھ مل کر انشاءاللہ العزیز فل سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنا رہے ہوئے پیسفل محرم الحرام کا انعقاد کروائیں گے. میرے ساتھ یہاں پر موجود ہے ممتاز مذہبی شخصیت اسکالر ڈاکٹر صفدر ندیم. ان سے بات کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ الحمدللہ ہمارا اسلامی سال محرم الحرام باقاعدہ اس کا آغاز ہو چکا ہے، تو ان ایام کی فضیلت کے حوالے سے اور فلسفہ شہادت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آپ بتائیے گا کہ کیا کہنا چاہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ شیخ صاحب. محرم الحرام حرمت کا مہینہ ہے اور یہ اسلامی مہینہ ہے اور پہلا مہینہ ہے، اور اس میں فضیلت محرم الحرام کی بھی بہت ہے. اور اس میں جیسے اور بہت سارے واقعات رونما ہوئے، اس مہینے کی 10 تاریخ کو جگر گوشہ بطول اور نواسہ رسول لخت جگر سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت سیدنا حسین ابن علی نے شہادت دی، اور صرف اپنی شہادت نہیں بلکہ اپنے پورے خانوادے کو قربان کر کے اسلام کا نام زندہ و جاوید کیا. ڈاکٹر صفدر ندیم صاحب یہ بتائیے گا کہ الحمدللہ ہمارے مسلمان لوگ ان ایام کے دوران بالخصوص عاشورہ محرم تک روزے بھی رکھتے ہیں. روزوں کی فضیلت کیا ہے اور ان ایام کے دوران مسلمان جو ہے وہ اپنے پیاروں کی قبور پر قبرستانوں کا رخ کرتے ہیں، تو اس حوالے سے بھی بتائیے گا اس کی کیا فضیلت ہے.
جی بالکل، اس ماہ مقدس میں روزے بھی رکھے جاتے ہیں اور ان کی بھی بڑی فضیلت ہے. اور دوسرا جو ہے قبرستان پر اپنے پیاروں کے پاس جانا، یہ تو ہر روز جانا چاہیے. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ اپنے والدین کو پیار کی نگاہ سے دیکھتا ہے، محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اللہ پاک اسے مقبول حج اور عمرے کا ثواب عطا فرماتے ہیں. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بارگاہ نبوت میں عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے والدین اس دنیا میں نہ ہوں تو فرمایا کہ ان کی قبروں کی جا کے زیارت کر لیا کریں. آپ جب قبروں کی زیارت کریں گے تو اللہ پاک اس پر بھی مقبول حج اور عمرے کا ثواب عطا فرمائیں گے. صفدر ندیم صاحب، یہ بتائیے گا کہ ہمارے ہاں مختلف مسالک کے لوگ یہاں پر رہائش پذیر ہیں، اپنے معاملات بھی چلاتے ہیں، لیکن الحمدللہ ڈسٹرکٹ اوکاڑا کی پیس کمیٹی ہمیشہ سے ہی بڑی نمایاں رہی ہے. ان کا کردار بھی انتہائی پازیٹیو اور انتہائی اہمیت کا حامل رہا ہے. تو اس حوالے سے بتائیے گا کہ تمام مسالک کو ان ایام میں کیسا رویہ رکھنا چاہیے اور ان کو آپس میں کیسا سلوک کرنا چاہیے؟ جی بالکل ایسی ہے. محرم الحرام میں جب ہم فضیلت سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں تو اس میں دیکھیں حضرت حسین سب کے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب کے ہیں، حضرت حسین سب کے ہیں. ہم صرف فضیلت، ان کی عظمت بیان کریں، ان کا مقام، مرتبہ، بلندی، تجلی بیان کریں تو اس میں کسی کو کوئی اعتراض اور کسی کو اختلاف نہیں ہوتا. ہم جب ان کی فضیلت اور ان کا مقام بیان کرنے کے بجائے ہم جب دوسرے مسلک کو اٹیک کر کے کوئی طعن و تشنیع کرتے ہیں تب دوسرے کی دل آزاری ہوتی ہے، تب ہمارے اختلافات جو بننے شروع ہو جاتے ہیں. ہمیں ہر قسم کی طعن و تشنیع یا ہم کسی کے مسلک کو چھیڑ چھاڑ کرنے کی یہ کوشش نہیں کریں گے، صرف مقام اور عظمت بیان کریں گے، ان کی فضیلت مناقبت بیان کریں گے تو کسی کو کسی کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں ہوتا. دیکھیں حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اتنی بڑی شہادت دے کر اسلام کا نام زندہ کیا ہے. جیسے دیکھیں اگر کوئی بیمار ہے تو ڈاکٹر بتاتا ہے کہ اس کو خون کی ضرورت ہے، خون لگے گا تو اس کی طبیعت اچھی ہو جائے گی، یہ صحت مند ہو جائے گا. تو ایسے تصورات کی دنیا میں اللہ بھی کہتے ہوں گے کہ اسلام کو اب خون کی ضرورت ہے، تو اے حسین اپنا خون دے، اپنے بچوں کا خون دے، اپنے پورے خانوادے کا خون دے. اس لیے دیکھ کہ اسلام کمزور ہو رہا ہے. جب آپ کا اور آپ کے خانوادے کا خون لگے گا تو اسلام صحت مند ہو جائے گا، اسلام میں بہار آ جائے گی، تازگی آ جائے گی. جیسا کہ ممتاز عالم دین ڈاکٹر صفدر ندیم کی آپ نے گفتگو سنی، ان کا یہی کہنا تھا کہ کسی کے مسلک کو نہ چھیڑیں اور اپنے مسلک کو نہ چھوڑیں، اور ان ایام میں زیادہ سے زیادہ عبادات کی جائیں، روزے رکھے جائیں اور آپس کے اختلافات کو ختم کیا جائے تاکہ یہ برکتیں سمیٹنے کا جو مہینہ ہے زیادہ سے زیادہ برکتیں سمیٹی جا سکیں. کی محمد سے وفا تونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہے. ناظرین اکرام، جیسا کہ آج آپ نے دیکھا پروگرام عوام تک، جس میں محرم الحرام کے بابرکت فضیلت والے مہینے کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی گئی. اہل تشیع کے رہنماؤں نے اس محرم الحرام کے مہینے کے حوالے سے خصوصی فضائل بیان کیے، روشنی ڈالی. اس کے ساتھ ساتھ مذہبی جماعتوں کے جتنے بھی رہنما تھے، ٹریڈ یونین، سول سوسائٹی، امن کمیٹی کے اراکین نے بھی محرم الحرام کے بابرکت فضیلت والے مہینے کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کی. تو اس حوالے سے تمام مسالک کا یہی کہنا تھا کہ کسی بھی صورت اپنے مسلک کو نہ چھوڑا جائے اور کسی کے مسلک کو نہ چھیڑا جائے. تو دین جو ہے ہمیں اسی بات پہ ہی گامزن کرتا ہے، ہمیں یہی بتاتا ہے کہ ہر ایک کو کسی بھی صورت دل آزاری نہ کی جائے، بلکہ یہ جو محرم الحرام کے جتنے بھی بابرکت ایام ہیں اس دوران روزے بھی رکھے جائیں، عبادات سمیٹی جائیں اور اپنے پیاروں کی جو قبور ہے مختلف قبرستانوں پر جا کر وہاں پر دعائے مقصد بھی کی جائے. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر جو مرکزی امام بارگاہ ہے، یہاں پر سب سے بڑا جو بھی اہل تشیع کے جتنے بھی اجتماع ہوتے ہیں اس حوالے سے ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے سربراہ ڈپٹی کمشنر احمد عثمان جاوید، اے ڈی سی جی حافظ عمر طیب، میونسپل کمیٹی کے افسران، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر،
راشد ہدایت، SDPOز اور تمام تھانوں کے SHOز، وابڈا، لیسکو اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر بھی جتنے محکمے ہیں وہ بھی آن بورڈ ہیں۔ سیکیورٹی کے حوالے سے بھی فول پروف انتظامات کو حتمی شکل دی گئی ہے تاکہ یہ محرم الحرام کا جو ایام ہے، یوم عاشور اور دیگر ایام ہیں، وہاں پر سیکیورٹی بھی فول پروف ہو اور اہل تشیع کے جتنے بھی یہاں آنے والے رہنما ہیں یا جتنے بھی یہاں پر لوگ آتے ہیں ماتم کرتے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے، ان کو زیادہ سے زیادہ سہولیات کی فراہمی کی جائے تاکہ یہ جو ایام ہے خوش اسلوبی کے ساتھ اسی طرح سے گزر جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین مجھے اجازت دیں، آپ کا ہوسٹ اظہر شیخ آپ سے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت چاہتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔